चौरंगी के पास जो अफसोसनाक हादसा पेश आया था, ये इसकी खुसूसी फुटेज है जो बड़ी मुश्किल से ये हमने हासिल की है, क्योंकि हर तरीके से इस फुटेज को लीक होने से रोका गया था। और ये डिपार्टमेंटल स्टोर में लगे हुए कैमरों की फुटेज है। इसमें देखा जा सकता है कि 2 स्टेप्स तो इस स्टोर के थे। उसके बाद जैसे बच्चा उतरकर मोटरसाइकिल की जानिब नन्हे नन्हे कदमों से दौड़ता हुआ गया तो सीधा वो मेन होल में गिर गया। जैसे ही ये गिरा, इसकी वालदा ने उसी वक्त चिल्लाना शुरू कर दिया और वहीं पर खड़ा हुआ एक नीले कपड़ों में शख्स था, उसने भी मदद के लिए लोगों को बुलाना शुरू कर दिया और वहां पर एक रश लग गया। तो यहाँ पर जो वाकया पेश आया इब्राहिम का, उस हवाले से मजीद अपडेट ये है कि ARY न्यूज़ ने डिपार्टमेंटल स्टोर जहाँ पर ये बच्चा जिस गटर में गिरा था, जहाँ पर ढक्कन नहीं था, उसमें कैमरे की फुटेज हासिल हो गई है। और ये इस वक्त आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। नीपा चौरंगी के करीब ये मेन हॉल है जो बच्चा यहाँ पर गिरकर हलाक हुआ। अच्छा, स्टोर की 2 सीढ़ियों से उतरते ही 5 कदम पर ये मेन हॉल का जो आप देख सकते हैं खुला हुआ मौजूद है। बच्चा चलता हुआ गया और इसमें गिर गया। तो CCTV फुटेज में बच्चा मेन हॉल में गिरता हुआ वाज़े नज़र आ रहा है। नज़ीर शाह हमारे साथ है। नज़ीर, ये मंजर जो है ज़ाहिर है बड़ा ही दिल दुखा देने वाला है। ज़रा मुझे बताइएगा, ये तो बड़े वाज़े तौर पे नज़र आ रहा है और बड़ा एक कमर्शियल एरिया है, कैसे ये वाक़या मुझे समझ नहीं आ रहा, बड़ा अल्फाज नहीं है। व्हाट डू यू से नज़ीर? चौरंगी के पास जो अफसोसनाक हादसा पेश आया था, ये इसकी खुसूसी फुटेज है जो बड़ी मुश्किल से ये हमने हासिल की है, क्योंकि हर तरीके से इस फुटेज को लीक होने से रोका गया था। और ये डिपार्टमेंटल स्टोर में लगे हुए कैमरों की फुटेज है। इसमें देखा जा सकता है कि 2 स्टेप्स तो इस स्टोर के थे। उसके बाद जैसे बच्चा उतरकर मोटरसाइकिल की जानिब नन्हे नन्हे कदमों से दौड़ता हुआ गया तो सीधा वो मेन होल में गिर गया। जैसे ही ये गिरा, इसकी वालदा ने उसी वक्त चिल्लाना शुरू कर दिया और वहीं पर खड़ा हुआ एक नीले कपड़ों में शख्स था, उसने भी मदद के लिए लोगों को बुलाना शुरू कर दिया और वहां पर एक रश लग गया। लेकिन चूंकि एक आम आदमी मेन हॉल में नहीं उतर सकता सीवरेज में, तो उन्होंने मदद के लिए चिल्लाना शुरू कर दिया। इसमें आप एक चीज गौर से देखें तो यहाँ पर 2 से 3 कोन्स रखी हुई ऑरेंज कलर की, जो एक किस्म की सेपरेटर कहलाती है कि इस जगह से गुजरना मना है। तो एक जगह पर जब इस स्टोर की पार्किंग है, मोटरसाइकिलें खड़ी हुई हैं, तो ये कोन्स उस जो सीवरेज का जहाँ पर वो सिस्टम था, मेन होल का ढक्कन नहीं था, ये वहां भी लगाई जा सकती थी। आप ये देखें कि इस मेन होल को अगर हम गौर से देखें तो हमें भी शायद ये नजर नहीं आए, क्योंकि ये मोटरसाइकिल की पार्किंग के बिल्कुल साथ ही मौजूद था। तो ये इस जो अहम तरीन, इसको हाई प्रोफाइल वाकया कहेंगे, क्योंकि इस वक्त सबसे ज्यादा जो असम्बली तक में इसकी बाज़गश्त है और हर शख्स शदीद गम और गुस्से का शिकार नजर आता है कि 3 साल नन्हा इब्राहिम कितने अफसोसनाक इस हादसे का शिकार हुआ, जो अपने वालिदैन का इकलौता था। इसके अंदर पुलिस एक जानिब तो जो पुलिस नहीं बल्कि जितने भी लोग हैं, इदारे हैं, वो ये देखना चाह रहे हैं कि इसकी जिम्मेदारी कौन लेता है। सबसे बड़ा हादसे से बड़ा हादसा ये कि कोई इस हादसे की जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। इस जगह पर पहले तो आप तो ये भी मालूम करना चाहिए कि बाइक्स क्यों यहाँ पर पार्क हुई हुई हैं, जब यहाँ पर एक खुला हुआ गटर मौजूद था और जो यहाँ पर कुछ रखा हुआ भी नहीं था। जो बैरियर रखने चाहिए, जो यहाँ पर कुछ बताना चाहिए कि जी यहाँ पर ये मेन होल जो है खुला हुआ है, ये गाड़ी यहाँ पे ये पार्किंग एरिया लीगल है, इलीगल है, क्यों यहाँ पर बाइक पार्क्स हैं? देखें कि कोई भी स्टोर्स वगैरह होते हैं तो उनकी अपनी पार्किंग, हमारे यहाँ तो ऐसा मास्टर प्लान ही नहीं है कि कोई शख्स स्टोर बनाए और उसके अंदर जो है पार्किंग भी इसको बनाना जरूरी हो। हमारे यहाँ तो ये होता है कि बस आपके पास जगह हो, आप स्टोर खोल लें, भले आपके पास पार्किंग की जगह नहीं हो, पार्किंग के लिए सड़क मौजूद है। तो ये जो इस तरह की जगह होती है, तो यहाँ पर जो मुतल्लिका KMC, DMC, TMC और ट्रैफिक पुलिस, इनकी मर्जी के बगैर कोई पार्किंग नहीं कर सकता, क्योंकि ये इनको गैर कानूनी तौर पर अलॉट की जाती है उस स्टोर्स मालिकान के लिए, जो फिर बाकायदा इसकी फीस भी अदा करते हैं। तो ये भी देखा जाएगा कि अगर ये पार्किंग इनको अलॉट की गई थी तो कौन से महकमे ने इनको ये अलॉट की थी और कैसे की थी, और अगर चले कर भी दी थी, इससे चले कोई मसला नहीं। एक शख्स खरीदारी करने के लिए आता है तो गाड़ी मोटरसाइकिल तो खड़ी करेगा, लेकिन उसके साथ अगर आप कौन अपने एक सेपरेटर के लिए लगा रहे तो यकीनी तौर पर आप एक मेन होल का ढक्कन नहीं था, वहां भी प्रिकॉशन के लिए लगा सकते थे कि यहाँ थोड़ा सा एहतियात से जाएं, आगे ढक्कन नहीं है। लेकिन अगर वो लगा हुआ भी होता, वो एक छोटा बच्चा है, शायद वो उसको भी नजरअंदाज कर लेता। लेकिन इसके अंदर जो सबसे बड़ा जिम्मेदार वो इदारा है
جس نے مین ہول کا ڈھکن ہٹنے کے بعد اس کو لگایا نہیں تھا، کیونکہ ہمیں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ یہ ڈھکن کئی روز سے موجود نہیں تھا، تو اس کی ذمہ داری ان کے اوپر تو بالکل عائد ہوتی ہے جن کا یہ کام ہے، لیکن یہ اس کا بھی اخلاقی طور پر فرض تھا جو وہاں پر کام کاروبار کر رہے تو وہ نظیر ظاہر سی بات ہے جب یہ جس طریقے سے بائکس کھڑی ہیں، کوئی بھی شخص، کوئی یہ تو بچہ ہے، چھوٹا بچہ ہے جو دوڑتا ہوا چلا گیا، لیکن کوئی بھی انسان یہ سوچ کے یہاں سے گزرے گا کہ یہاں پر کوئی رکاوٹ نہیں ہے، یہاں پہ کوئی ڈینجر نہیں ہے، یہاں پہ کوئی مین ہول کھلا ہوا نہیں ہے، ان گاڑیوں کے کھڑے ہونے سے، ان بائکس کے کھڑے ہونے سے یہاں پر تاثر ہے۔ اور میں حیران ہوں کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو یہ کون سیپریٹر رکھے گئے ہیں یہ شاید انہوں نے اپنے پارکنگ ایریا کے لیے مختص کیے ہوئے، لیکن اس کو وہاں پر ہونا چاہیے تھا جہاں پر گٹر پر ڈھکن نہیں تھا۔ اور سب سے بڑی غفلت یہ ہے کہ اس گٹر پر پہلی بات یہ کہ ڈھکن کیوں موجود نہیں تھا، اتنا بیزی ایریا، اور تھوڑی بہت ذمہ داری ہماری بھی بنتی ہے ان کمرشل سٹورز کی، ان مالکان کی، شہریوں کی، کوئی سیوک سینس بھی ہوتا ہے۔ یہاں پر اتنا بڑا سٹور چلایا جا رہا ہے، آپ کے یہاں اتنا فٹ فال ہوتا ہے، اتنا بندہ روز آتا ہے جو یہاں پر خریداری کرنے کے لیے آتا ہے، ان کی سیفٹی کے لیے کیوں یہاں پر کسی بھی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں رکھی گئی، کوئی ایسا سائن نہیں لگایا گیا؟ میں نے دیکھا اکثر و بیشتر کراچی میں ایسے واقعات ہوتے ہیں، لیکن لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کوئی وہاں پر لکڑی رکھ دیتے ہیں، کوئی پتھر لگا دیتے ہیں، کوئی جھاڑی رکھ دیتے ہیں، کچھ ایسا سائن کر دیتے ہیں وہاں پر جس سے لوگوں کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ جی یہاں پر جانا خطرہ ہے، یہ خطرے سے خالی جگہ نہیں ہے۔ لیکن یہ ماں اور یہ بچہ، اس ماں کی بے بسی کا اندازہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے، مجھ سے یہ فوٹیج ٹو بی آنیسٹ نہیں دیکھی جا رہی ہے جس طریقے سے وہ بچہ اس گٹر میں گرتا ہے۔ چھوٹا بچہ ہے، کوئی بڑا ہوتا تو شاید اس کو بچا لیا جا سکتا ہوتا، لیکن یہ اتنا چھوٹا بچہ فوری طور پر یہ اس کے اندر چلا گیا، اور پھر جو 15 گھنٹے بعد جس طرح سے ملا ہے وہ سب کے سامنے، ہمارے سامنے فوٹیج موجود ہے۔ لیکن اس میں اداروں کی بے حسی، اس میں ہماری معاشرتی بے حسی، وہ لوگ جو یہاں کاروبار کر رہے ہیں ان کی بے حسی، سب کا اس میں یکساں حصہ ہے۔ لیکن ظاہر ہے سب سے بڑا حصہ ان کا ہے جن کا یہ کام ہے، جن کی یہ ذمہ داری ہے، جنہیں لوگوں کی سیفٹی کو یقینی بنانا ہے، جنہیں لوگوں کے بچوں کو سیف محفوظ معاشرہ دینا بہت ضروری ہے۔ وہ ایک دوسرے کو بلیم کر رہے ہیں، وہ بلیم گیم میں لگے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں جی یہ میری ذمہ داری نہیں تھی، یہ میری جیورسڈکشن نہیں تھی۔ کوئی تو ذمہ داری لے، کراچی شہر میں اس طرح بچوں کے مرنے کی کوئی تو ذمہ داری لے۔ اس ماں کے دل سے پوچھیں کہ کس طریقے سے اس کے اوپر بیت رہی ہوگی، اس کے ہاتھوں سے اس کا بچہ چلا گیا۔ نظیر بتائیے گا کس طرح تعین ہوگا کہ کون ہے اصل ذمہ دار، کتنی رسپانسبلٹی ان کی بنتی ہے، اور ظاہر پرائمری رسپانسبلٹی گورنمنٹ کی بنتی ہے؟ بالکل دیکھیں، یہ بالکل سرکار کی یہ ذمہ داری ہے لوگوں کی جان و مال کا تحفظ کرنا۔ اس پورے معاملے کے لیے ایک خصوصی اجلاس جو وزیر اعلیٰ سندھ کی صدارت میں آج 11 بجے بلایا گیا تھا، جس کے اندر اس تمام معاملات پر یہ بات ہوگی، اور یقینی طور پر یہ ہمارے پاس تو یہ ایک فوٹیج آئی ہے، تو یہ جتنی بھی تمام اس کی فوٹیجز اور دیگر شواہد ہیں یہ جو ہے سامنے رکھے جائیں گے، اور وزیر اعلیٰ سندھ اس تمام جتنے بھی محرکات ہیں اس کے اوپر یہ بات کریں گے، اور اس کے اندر ذمہ داران کا تعین کیا جائے گا۔ اس اجلاس میں میئر کراچی سمیت کمشنر کراچی، ڈی سیز، واٹر کارپوریشن، حکام، کے ایم سی، ٹاؤن انتظامیہ اور دیگر افسران بھی شریک ہوں گے، اور کمیٹی جو ہے اس میں باقاعدہ طور پر جو ذمہ داران کا تعین کرے گی، اور کمیٹی جب یہ ہو جائے گی 11 بجے اجلاس ہے جو یقینی طور پر 1-2 گھنٹے چل سکتا ہے، تو اس کے اندر ان کو چاہیے کہ کراچی سمیت تمام عوام کو بتائیں کہ یہ جو واقعہ تھا اس کا ذمہ دار کون تھا، اور ایک ایکشن ہوتا نظر آنا چاہیے۔ اور بلکہ ان کو چاہیے کہ وزیر اعلیٰ سندھ کو کہ جنوری سے لے کے آج تک جتنے بھی یہ 23 یا 24 انسیڈنٹ ہوئے ہیں تو وہ باقاعدہ ایک چارج شیٹ بنا کر بتائیں کہ اس واقعے پر اس کے خلاف یہ ایکشن ہوا تھا، اس کے خلاف یہ ایکشن ہوا تھا، کیونکہ جو بھی واقعہ ہوتا ہے اس کا کوئی تو ذمہ دار ہوتا ہے نا۔ یا تو مسئلہ یہ کہ ایک دوسرے پر سیاسی بیانات، الزام تراشی کرتے ہیں، لیکن ذمہ داری لینے کو کوئی تیار نظر نہیں آتا۔ تو یقینی طور پر آج اس واقعے کو ایک ایگزامپل سیٹ کرنا چاہیے وزیر اعلیٰ سندھ کو کہ اس واقعے کا ذمہ دار یہ تھا اور اس کے خلاف ہم نے یہ ایکشن کیا ہے، تاکہ عوام کو کم سے کم ایک بچے کی جان تو چلی گئی ہے لیکن ان کو ایک کم سے کم ایک سکون تو ملے کہ ہاں ایک سنگین غلطی ہوئی تھی تو اس کی سزا بھی ملی ہے، اور سزا جب تک نہیں ملے گی تو میرے خیال میں اسی طرح کرٹیسزم ہوتا رہے گا اور ایسے واقعات بھی مستقبل میں ہوتے رہیں گے۔